गाड़ी को स्टार्ट हमने कर लिया है। स्टार्ट करने के बाद इसको डायग्नोस करते हैं कि इंजन के अंदर कौन सी आवाज़ आ रही है। अस्सलामुअलैकुम, कैसे सब लोग खैरियत से हैं, ठीक ठाक हैं। आई होप सब ठीक ठाक और खैरियत से होंगे, सब मज़े में होंगे। तो जी आज का दिन स्टार्ट करते हैं अल्लाह का नाम लेके और आज की वीडियो और आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं। तो आज का टॉपिक मेरा होने वाला जी होंडा सिविक 2017 मॉडल गाड़ी के ऊपर। और गाड़ी का हम क्या काम कर रहे हैं। गाड़ी मेरे पास आई है फर्स्ट टाइम और कस्टमर कह रहे हैं कि गाड़ी को जैसे ही मैं स्टार्ट करता हूँ तो इंजन में से एक अजीब सी आवाज़ आती है, तो आप उसको चेक कर लें। तो गाड़ी को कम्प्लीटली डायग्नोस करते हैं, डायग्नोस करके देखते हैं कि गाड़ी के अंदर किस चीज़ की आवाज़ आ रही है। उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर ज़रूर कर लें, साथ साथ बेल आइकन दबा लें ताकि नेक्स्ट आने वाली वीडियो के ब्लॉग इससे जल्द आप तक पहुँचते रहें। तो बिना टाइम वेस्ट किए चलते हैं गाड़ी के ऊपर, गाड़ी को कम्प्लीटली डायग्नोस करते हैं। फाइनली हम आ चुके हैं गाड़ी के ऊपर। और गाड़ी कौन सी है जी, होंडा सिविक 2017 मॉडल गाड़ी है और गाड़ी की माइलेज अराउंड 1 लाख चली हुई है। तो गाड़ी के इंजन का साउंड मैं आपको सुना देता हूँ कि कस्टमर कह रहे हैं कि जब गाड़ी को मैं स्टार्ट करता हूँ तो इंजन के अंदर से अजीब सी आवाज़ आ रही है। नहीं नहीं ना। इंजन का साउंड मैंने आपको सुना दिया है साउंड स्कोप के साथ भी कि इंजन के अंदर से किस तरह की आवाज़ आ रही है। अब ये आवाज़ इंजन के अंदर से वाटर पंप की आ रही है, जिसको वाटर बॉडी भी बोलते हैं, वाटर पंप भी कह सकते हैं। वाटर पंप हम करेंगे इसका चेंज, वो कैसे कैसे करेंगे वो कंप्लीट डिटेल में अपने ब्लॉग के अंदर आपको शेयर करूंगा कि वाटर पंप होता किस तरह का है और न्यू वाला हम कौन सा वाला इसके अंदर लगाएंगे। कस्टमर को हमने प्रॉपर गाइड कर दिया है। कस्टमर ने कहा कि ठीक है, आप मुझे गाड़ी बिल्कुल 100% ओके कर दें। होंडा सिविक 2017 मॉडल गाड़ी है और गाड़ी को हमने लिफ्ट अप भी कर लिया है। अब इसका वाटर पंप खोलने वाला जो काम है वो सारे का सारा स्टार्ट करते हैं। वाटर पंप ओपन करने के लिए हमने इसका कूलेंट ड्रेन किया है, तो कूलेंट गाड़ी के अंदर नहीं है, इस गाड़ी के अंदर पानी डाला हुआ है। जबकि आप देख सकते हैं कि जब पानी चलता है तब भी चीज़ें ख़राब होती हैं। कूलेंट के साथ कभी भी आपका गाड़ी हीटअप नहीं होगी, कभी भी आपकी कोई भी चीज़ डैमेज नहीं होगी। तो जब गाड़ी के अंदर पानी चलता है तब भी ऐसी प्रॉब्लम्स आती हैं। कूलेंट हमने पानी इसका ड्रेन कर लिया है और ड्रेन करने के बाद अब इसका जो जनरेटर है, इसको अल्टरनेटर भी कहते हैं, ये ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद मैं आपको दिखाता हूँ कि वाटर बॉडी इसकी कहाँ पे लगी होती है और किस तरह की होती है। वाटर पंप हम कम्प्लीटली इसका चेंज कर देंगे और होंडा का 100% जेन्युइन पार्ट ही हम इसके अंदर अप्लाई करेंगे, क्योंकि कंपनी के अंदर आपको पता है हम जेन्युइन पार्ट ही इस्तेमाल करते हैं, हम कोई भी इस तरह का पार्ट दूसरा वगैरह इस्तेमाल नहीं करते। जनरेटर हमने ओपन कर लिया है और मैं आपको दिखा देता हूँ कि वाटर बॉडी इंजन के किस पॉइंट पर लगी होती है। होंडा सिविक 2017 का मॉडल है और ये इसकी वाटर पंप है। इसके ऊपर इसकी पुली लगी हुई है जिस पे बेल्ट चलती है। अब इसको मैं रोटेट कर रहा हूँ तो रोटेट होते हुए ये अटक रही है, बीच में रुक रही है। पुली वगैरह हमने ओपन कर ली है। पुली वगैरह ओपन करने के बाद अब इसके जितने बोल्ट हैं इनको ओपन करते हैं। बोल्ट ओपन करने के बाद वाटर पंप को गाड़ी में से बाहर निकालते हैं और इसकी कंडीशन आपको दिखाते हैं कि इसके अंदर क्या प्रॉब्लम है, ये आवाज़ क्यों कर रही थी। वैसे कस्टमर कह रहे हैं कि ये आवाज़ मुझे बहुत ज़्यादा तंग कर रही थी, इसीलिए मैंने आज टाइम निकाला है और मैं होंडा के अंदर ही आया हूँ ताकि मेरी गाड़ी के ऊपर तजर्बे ना हो, मेरी गाड़ी को जेन्युइन तरीके से डायग्नोस किया जाए और जो मेरी चीज़ ख़राब है उसको चेंज किया जाए। तो इसी तरह से हमने अच्छे तरीके से गाड़ी को डायग्नोस किया और फॉल्ट को ओके किया है कि ये वाली चीज़ ख़राब है। तो कस्टमर ने कहा कि ठीक है आप इसको चेंज कर दें। तो इसीलिए वाटर बॉडी हम ओपन कर रहे हैं। इसको ओपन करने के बाद इसकी कंडीशन भी मैं आपको दिखाऊंगा और इस गाड़ी के अंदर हम कौन सा वाटर पंप लगाएंगे वो भी मैं आपको साथ साथ दिखा दूंगा। अब वाटर बॉडी 2-3 कंडीशन से हम चेंज करते हैं, या तो गाड़ी हीटअप हो रही हो या डैमेज हो या पानी चलने की वजह से उसके जो फ़ैन होते हैं वो ख़राब हो जाएं। अब इसके अंदर तो आवाज़ आ रही थी। वाटर बॉडी हमने ओपन कर ली है। ओपन करने के बाद ये आप चेक कर सकते हैं इसकी कंडीशन कैसी है। वाटर बॉडी की कंडीशन आपको इतनी बुरी लग नहीं रही होगी, लेकिन इसके अंदर आवाज़ है जिसकी वजह से हम इसको चेंज कर रहे हैं।
یہ پرانی والی واٹر باڈی میں نے آپ کو دکھا دی ہے، اس پوائنٹ سے ہم نے انجن میں سے کھولی ہے۔ یہ والا پرانا واٹر پمپ ہے، اس کو جیسے آپ روٹیٹ کرتے ہیں تو یہ تھوڑا سا موو ہونے کے بعد اٹک رہی ہے اور پھر تھوڑا سا پس کے موو ہو رہی ہے، مطلب یہ سٹک ہو رہی ہے۔ اسی وجہ سے ہم اس کو چینج کر رہے ہیں، اور اس کے اندر کافی زیادہ آواز بھی تھی جو کہ میں نے آپ کو سنا بھی دی ہے۔ اب واٹر پمپ کو چینج کرتے ہیں، اس کو پرانے والے کو سائڈ پہ کرتے ہیں اور نیو والا واٹر پمپ میں آپ کو دکھا دیتا ہوں کہ کون سا والا ہم اس کے اندر لگائیں گے۔ فائنلی نیو والی واٹر باڈی ہمارے پاس آ چکی ہے، اور واٹر باڈی کے ساتھ ساتھ ہم گاڑی کے اندر کولنٹ ایڈ کریں گے، کیونکہ پانی ہم ایڈ نہیں کرتے ہیں، کیونکہ گاڑی ہونڈا کے اندر آئی ہے تو ہم کوئی بھی اس طرح کا کام نہیں کریں گے جو کہ نارمل ورکشاپ کے اندر کیا جاتا ہے کہ ہم دوبارہ سے واٹر پمپ نیو ڈالیں اور پانی ڈال کے دے دیں۔ تو اسی لیے ہم کولنٹ ڈالیں گے گاڑی کے اندر، اور کولنٹ بھی ہم نے لے لیا ہے۔ نیو واٹر پمپ ہمارے پاس آ چکا ہے، اس کو پیکنگ سے ہم نے نکال لیا ہے۔ یہ والا برانڈ نیو ہونڈا کا 100% جنرل واٹر پمپ ہمارے پاس آ چکا ہے، اور اس کی پرائس جو ہے وہ اراؤنڈ آپ کہہ سکتے ہیں 70 سے 80,000 کلومیٹر، 17 سے 18,000 روپے کی واٹر پمپ ہے یہ، اور ہونڈا کی جنرل ہے یہ۔ اور یہ والی پرانی واٹر باڈی ہے، اس کو جیسے آپ روٹیٹ کرتے ہیں تو یہ موو ہو رہی ہے اور ساتھ میں سٹک بھی ہو رہی ہے، لیکن نیو والی واٹر باڈی بالکل فری ہے۔ تو پرانی والی اور واٹر باڈی بیفور اینڈ آفٹر میں نے دونوں آپ کو دکھا دی ہیں کہ یہ ہم نے کیوں چینج کی ہے، کیونکہ اس کے اندر آواز تھی۔ اب اس کی جو ڈرائیو بیلٹ ہے وہ بھی کریک ہے، کیونکہ گاڑی 1 لاکھ چل چکی ہے تو اس کو بھی چینج کرنا چاہیے، لیکن کسٹمر نے کہا کہ اس کو آپ نے چینج نہیں کرنا، تو ہم نہیں چینج کریں گے۔ دیکھیں ہمارا فرض بنتا ہے کسٹمر کو گائیڈ کرنا، اب کسٹمر اگر نہیں ایگری ہے پارٹ چینج کرنے پہ تو ہم زبردستی نہیں کریں گے کسٹمر کو، لیکن ہم نے بتا ضرور دیا ہے کہ بیلٹ آپ کی کریک ہے، اس کو آپ چینج کر لیں۔ یہ پرانی واٹر باڈی دکھائی میں نے آپ کو، اور یہ والا نیو واٹر پمپ ہے۔ اب اس کو انجن کے اندر فٹ کرنے والا کام سٹارٹ کرتے ہیں، اس کو فٹ کرتے ہیں، اور اس کے بعد اس میں کولنٹ وغیرہ ڈال کے آپ کو میں ساؤنڈ سنا دوں گا کہ اس کا ساؤنڈ کیسا ہے۔ میرا جسٹ ڈیٹیل ویڈیوز بنانے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ میں پراپر ہر چیز اپنے سبسکرائبر اور اپنے بھائیوں کو شیئر کروں کہ گاڑی ہمارے پاس جب آئی ہے تو کس کنڈیشن کے اندر آئی ہے، ہم نے کیا کام کیا ہے۔ واٹر پمپ ہمارا انجن کے ساتھ فائنل ٹارک ہو چکا ہے، جو کہ آپ دیکھ بھی سکتے ہیں۔ اب اس کے باقی کے پارٹ فائنل کرتے ہیں۔ واٹر پمپ لگانے کے بعد اس کا جو آلٹرنیٹر جنریٹر جو تھا وہ بھی لگ چکا ہے، اس کی پولیاں وغیرہ بھی لگ چکی ہیں۔ ابھی بیلٹ وغیرہ ڈال کے اس کو کرتے ہیں سٹارٹ۔ فائنلی بیلٹ وغیرہ لگا کے انجن کو ہم نے سٹارٹ کر لیا ہے، اور اس کے اندر ہم نے کولنٹ بھی ڈال دیا ہے، جو کہ آپ دیکھ بھی سکتے ہیں۔ بیسک ویڈیوز بنانے کا، ڈیٹیل ولاگز بنانے کا میرا جسٹ مقصد یہ ہوتا ہے کہ میں ہر چیز اپنے سبسکرائبر کو پراپر اچھے طریقے سے گائیڈ کروں، تاکہ ان کو اگر کسی قسم کی اس طرح کی کوئی پرابلم آتی ہے تو انہوں نے کیسے اس کو سالو کرنا ہے۔ گاڑی کا ٹمپریچر وغیرہ ہمارا نارمل ہے، اور گاڑی کو ہم نے سٹارٹ بھی کر لیا ہے۔ جس ٹریکشن کی لائٹ ہیں یہ بھی ہم ریموو کر دیں گے، اور ابھی انجن کا ساؤنڈ میں دوبارہ سے آپ کو سنا دیتا ہوں کہ کام کمپلیٹ ہونے کے بعد انجن کا ساؤنڈ کیسا ہے، تاکہ آپ بھی دیکھ لیں۔ السلام علیکم۔ تو گاڑی کو ڈائگنوز کرنے والا جو کام تھا وہ سارے کا سارا ہم نے کمپلیٹ کیا۔ جب ہم نے گاڑی کو ڈائگنوز کیا ساؤنڈ سکوپ لگا کے، تو ہمیں پتہ چلا کہ گاڑی کا جو واٹر پمپ ہے اس کے اندر آواز آ رہی ہے۔ تو گاڑی کو کمپلیٹلی ڈائگنوز کر کے ہم نے کسٹمر کو بتایا کہ اس کا واٹر پمپ جو ہے وہ آواز کر رہا ہے، وہ چینج کرنا پڑے گا۔ کسٹمر نے کہا ٹھیک ہے آپ اس کو چینج کر دیں۔ ہونڈا کا 100% جنرل واٹر پمپ جو تھا وہ ہم نے گاڑی کے اندر انسٹال کیا، اور گاڑی کے اندر پہلے پانی تھا اور کولنٹ نہیں تھا، تو واٹر پمپ نیو والا لگا کے ہم نے گاڑی کے اندر کولنٹ ڈالا، کولنٹ ڈال کے گاڑی کو اوکے کر کے ٹیسٹ ڈرائیو وغیرہ کر کے 100% ڈن کر کے ہم نے گاڑی کسٹمر کو ڈلیور کر دی ہے۔ کسٹمر ہمارے کام سے بہت خوش تھے، کیونکہ ان کی گاڑی بالکل پرفیکٹ کر کے ہم نے ان کو ڈلیور کر دی ہے۔ آئی ہوپ آج کی ویڈیو اور آج کا ولاگ آپ سب کو اچھا لگا ہوگا۔ مزید اس طرح کی ویڈیوز اور ولاگز کے لیے چینل کو سبسکرائب، لائک اور شیئر ضرور کر لیں، ساتھ ساتھ بیل آئکن دبا لیں تاکہ نیکسٹ آنے والی ویڈیوز ولاگ اس سے جلد آپ تک پہنچتے رہیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں انشاءاللہ، تب تک اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔